ଆଜି ଆମେ ଦେଖିବା ସଂଲଗ୍ନ ଆକୃତିର ପରିସୀମା ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କେତେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଉଦାହରଣ ନିମ୍ନରେ ଦର୍ଶାଯାଇଥିବା ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ର ଏ ବି ସିଡିର ବାହୁ ଏଡିର ମଧ୍ୟବିନ୍ଦୁରେ ଗୋଟିଏ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ର ଯୋଗ ହୋଇଛି ଆକୃତିର ପରିସୀମା ନିର୍ଣ୍ଣୟକର ଦର୍ଶାଯାଇଥିବା ଆକୃତିରେ ଦିଆଯାଇଛି ଯେ ବର୍ଗକ୍ଷେତ୍ର ଏ ବି ସି ଡିର ବାହୁ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେଉଛି ଆଠ ସେଣ୍ଟିମିଟର ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁଯାୟୀ ଜି ହେଉଛି ବାହୁ ଏ ଡିର ମଧ୍ୟ ବିନ୍ଦୁ ତେଣୁ ରେଖାଖଣ୍ଡ ବା ଲାଇନ୍ ସେଗମେଣ୍ଟ ଏ ଜି ଏବଂ ରେଖାଖଣ୍ଡ ଜି ଡିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସମାନ ହେବ आकृति को देखी आम कहीपरिया जे ए सामान ए जि युक्त जिडी अर्थात ए जि युक्त जिडी सामान आठ सेमिटर रही जेहेतु ए जि सामान जि डी तेणु जि डुक्त जिडी सामान आठ सेमिटर दुई जि डी सामान आठ सेमिटर GD समान आठ सेन्टिमिटर विभक्त दुई समान अर्थात चारिसेन्टिमिटर अर्थात् बर्गक्षेत्र जी जिरो बा बाहु जिडि दैर्घ्य चार सेन्टिमिटर रह दर्शा जा बर्गक्षेत्र बाहु एजि दैर्घ्य चार सेन्टिमिटर परिसीमा समान समस्त बाहुर दैर्घ्य जोगल તેનો પરિસીમા જાણવા પય અમે આકૃતિર સમસ્ત બાહુગુડીકર દર્ઘ્ય કુ ઉજોગ કરીબા પરિસીમા સમાન એબી યુક્ત બીસી યુક્ત સીડી યુક્ત ડીઈ યુક્ત ઈએફ યુક્ત એફજી યુક્ત જીએ પરિસીમા સમાન 8 સેન્ટીમીટર યુક્ત 8 સેન્ટીમીટર યુક્ત 8 સેન્ટીમીટર યુક્ત 4 સેન્ટીમીટર યુક્ત 4 સેન્ટીમીટર યુક્ત 4 સેન્ટીમીટર યુક્ત 4 સેન્ટીમીટર भावा परिसीमाण आक्टाङ्गल पिक्युआरएस र परिसीमा परिमिटर हेर्छ शोड मिटर राहुल आयत क्षेत्र पिक्युआरएस तिन समान मापविशिष्ट आयत क्षेत्र विभक्त कला प्रति आकृतिर परिसीमा निर्णय क आयत क्षेत्र पिक्युआरएस कुन समान भागमा विभाजित गरित्येक आयत क्षेत्र र दैर्घ्य प्रस्त समान रह आयत क्षेत्र र दैर्घ्य एल ए प्रस्तको वि धरिन एठ आयत क्षेत्र पिक्युआरएस र परिसीमा समान आयत क्षेत्र र चारोटी बाहु जमान एल जुक्त विुक्त एल जुक्त विुक्त विल जुक्त वि समान तीन एल जुक्त चार विएं आयत तो क्षेत्र पिक्यू आर एस रीमा शहे कोड़े मीटर दि जाए तेणु आम कहीपर जे तीन एल युक्त चार वि सामान शहे कोड़े मीटर एटारे बाहू पिक्यू सामान दुई बी एवं बाहूआरएस सामान एल रही जेहेतु आयत क्षेत्र विपरीत बाहूगुड़ अपोजिट बा साइड्स परस परस्पर सहित तो समान सामान तेणु आम कही पारे समान आर एस अर्थात एल समान दुई बी होता थाए अर्थात तीन एल जुक्त चार वि सामान शहे कोड़े मीटर को लेख गुणन दुई बी जुक्त चार वि सामान शहे कोड़े मीटर यह सरल कले बी रूल्य बारह मीटर मिल पार जेहे एल समान दु बी ତେଣୁ ଆମକୁ ଏକର ମୂଲ୍ୟ ମିଳିବ ଚବିଶ ମିଟର ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେ ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର ପରିସୀମା ସମାନ ଦୁଇ ଗୁଣନ ଦୈର୍ଘ୍ୟଯୁକ୍ତପ୍ରସ୍ତ ହୋଇଥାଏ ଅତଏବ ବିଭାଜିତ କରାଯାଇଥିବା ପ୍ରତିଟି ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର ପରିସୀମା ହେଉଛି ଦୁଇ ଗୁଣନ ଚବିଶ ଯୁକ୍ତ ବାର ମିଟର ସମାନ ଦୁଇ ଗୁଣନ ଛତିଶ ମିଟର ସମାନ ବାସ୍ତରି ମିଟର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଉଦାହରଣ बर्गक्षेत्र बा स्केयर एसिडि परिसीमा चौरासी सेन्टिमिटर मिलिमिटर बर्गक्षेत्र प्रति बाहु र दैर्घ्य केते आमे जाछे बर्गक्षेत्र एसिडि परिसीमा हुन्छ समान चार गुणन गोटे बाहुर दैर्घ्य तेणु गोटे बाहुर दैर्घ्य बर्गक्षेत्र एसिडि परिसीमा हरण चारि समान एकैश सेन्टिमिटर आमे जे एक सेन्टिमिटर समान दस मिमिटर थाय এইপৰি ভাৱেৰে এই বৰ্গক্ষেত্ৰ এ বি চি ডি গোটেই বাহুৰ দৈৰ্ঘ্য হ'ব একৈশ গুণৰ দশ মিলিমিটৰ সমান দুইশ দশ মিলিমিটৰ যিহেতু বৰ্গক্ষেত্ৰৰ সমস্ত বহুৰ দৈৰ্ঘ্য সমান হৈ থাকে তেণু বৰ্গক্ষেত্ৰ এ বি চি ডি ৰৰ প্ৰতি দৈৰ্ঘ্য দুইশ দশ মিলিমিটৰ ৰ आज आमे देखिले संलग्न आकृतिर परिसीमा सम्बन्धीय केतेक मजेदार उदाहरण परवर्ती भिडियो देखा ए सम्बन्धीय कि भ्रान्त धारणा गुडिक